मौजूदा हुकूमत जो है वो इंतहाई नामुसाइद हालात में जो है वो मुल्क को जो है वो संभाल रही है। आपके इल्म में है, आप देखें कि 31 मई 2018 को मुल्क कहाँ था। मुल्क कहाँ था उस वक्त? डॉलर जो है वो 110-12 रुपए पे था या नहीं था? पेट्रोल की कीमत जो है वो 65 रुपए लीटर थी या नहीं थी? चीनी जो है वो 50 रुपए किलो थी या नहीं थी? आटा जो है वो 35 रुपए किलो था या नहीं था? तो फिर उस वक्त क्या वजह बनी कि मियां नवाज शरीफ के दौर में जब 2013 में आपने मुस्लिम लीग नून को अपना मैंडेट दिया, उस वक्त 20-20 घंटे की लोड शेडिंग हो रही थी और दहशतगर्दी के वाक़यात रोज़ हो रहे थे। हमने 2013 से लेकर 17 तक दहशतगर्दी का भी खात्मा किया और उसके साथ साथ जो है वो लोड शेडिंग का भी खात्मा किया और मुल्क को तरक्की की तरफ लेके गए और मुल्क जो है वो 6.2% के हिसाब से तरक्की कर रहा था। तो फिर क्या ज़रूरत थी इस फितने को जो है वो लाने की? इस फितने को लाने के लिए जो है वो बाकायदा साजिश की गई, बाकायदा 7 जजेस मिले। वो एक बाबा रहमते बना हुआ था जो कि बाद में बाबा ज़हमते साबित हुआ। उसने, आपके इल्म में है कि कैसे कैसे फैसले किए, किस तरह से इन्होंने नाजायज़ बिला जवाब जो है मियां नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म के ओहदे से हटाया और किस तरह से साजिश करके इस फितने को, जिसने इस मुल्क में ओए तोए का कल्चर इंट्रोड्यूस करवाया। बेशर्म आदमी ना किसी की इज्जत करता है, ना किसी के साथ जो है वो उसे इज्जत का सलूक करना आता है, ना उसकी को अपनी इज्जत है। उसने अपनी निजी ज़िंदगी में ऐसे काम किए हैं कि इस किस्म का काम अगर हमारे गांव में को करे तो लोग उसका मुंह काला करके उसको गधे पे बैठा के गांव में उसका चक्कर लगवाते हैं। यानी आप समझ गए ना जो मैं बात कह रहा हूँ। यानी ऐसा काम कोई करे ना इधर गांव में तो उसके साथ ये सलूक होता है। यानी इस किरदार का ये आदमी, और फिर इतना बदबख्त है कि कहता है कि मैं, अब देखें जमहूरियत है, जमहूरियत में आपने मुझे वोट दिया, बहुत सारे लोगों ने मुझे वोट नहीं दिया। एक गांव में आपको 1000 लोग वोट देते हैं, 600 लोग जो है वो आपके खिलाफ वोट देते हैं। अगर हम कहेंगे जी इन 600 को तो हमने इस गांव में रहने नहीं देना, ये तो सारे चोर हैं, ये तो सारे डाकू हैं, इनको तो हमने जो है वो इधर जो है वो काम नहीं करने देना, तो फिर आप मुझे बताएं कि ये मुआशरा चल सकता है? लोग फिर यहाँ पे जो है वो बच सकते हैं? इस बदबख्त की थ्योरी ये है। ये अपने मुखालफीन के मतलब कहता है कि उनके साथ मैं बात नहीं करूँगा, बल्कि ये कहता है कि उस दिन से पहले कि मुझे अपने मुखालफीन के साथ बैठ के बात करनी पड़े, मैं मर जाऊँ। और हर रोज़ अपने कत्ल की जो है वो FIR दर्ज करवाता है। यानी ये वाहिद इंसान है कि जो कत्ल होने से पहले ही अपनी कत्ल की FIR दर्ज करवा रहा है। और मैंने इसे कहा कि ये काम ना करो। जब कोई आदमी ये काम करता है तो फिर ऐसे कत्ल को, जिस कत्ल की FIR पहले दर्ज हो जाए, तो बहुत सारे लोग फिर उसे करने को तैयार हो जाते हैं। वो कहते हैं कि ठीक है FIR तो दर्ज होगी, इल्ज़ाम तो उन्हीं पे लगेगा, तो हम भी जो है वो बीच में जो है वो अपना काम दिखा दें। लेकिन बेवकूफ़ इंसान है, वो हमेशा यही बात जो है वो करता है। और 4 साल ये बरसे इक़्तिदार रहा है। 4 साल में हम इसके साथ बराबर सीटों पे बैठे थे। इसने कभी हमारे साथ ना दुआ, ना सलाम, ना हाथ मिलाया। हमारे खिलाफ झूठे मुकदमात बनाए। मेरे खिलाफ एक ऐसा मुकदमा बनाया जिसे किसी ने दुनिया में तस्लीम नहीं किया। मेरे मुखालिफ तरीन लोगों ने भी, उन्होंने कहा जी को और इल्ज़ाम लगाएं तो लगाएं, लेकिन ये बात गलत है जो आपने मुकदमा बनाया। यानी इस किस्म का इंतकाम जो है वो इसने लिया, इस किस्म की इसने हुकूमत की, और 4 साल के अंदर कोई पॉलिसी नहीं है। यानी अब आ जाता है रोज़ और आके TV पे कहता है जी मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। ओ भाई 4 साल में तुमने क्या किया है?
ہم جب بات کرتے ہیں تو ہم اپنے دور حکومت کی جو ہے وہ 100 موٹر ویز، میٹروز، ہاسپٹل، یونیورسٹیز، ہم تو بتاتے ہیں کہ بھی ہمیں اگر آپ نے موقع دیا تو ہم نے یہ کام کیے. یہ موٹر ویز پوری دنیا جو ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ آپ لاہور سے شروع ہو پشاور تک جائیں، اور لاہور سے شروع ہو آپ پشاور تک جائیں، پشاور سے آپ جو ہے وہ آپ ملتان، سکھر اور کراچی تک جو ہے. اب لوگ جو ہے وہ سکھر سے، کراچی سے جو ہے وہ صبح چلتے ہیں اور شام کو سپہر کو جو ہے وہ اسلام آباد پہنچ جاتے ہیں اجلاس میں شرکت کے لیے. تو تم بتاؤ نا کہ تم نے کیا کیا ہے؟ وہ کدھر ہے تمہاری 1 کروڑ نوکری؟ یہاں پہ تو ہر گھر میں جو ہے، ہر گاؤں میں لوگ بے روزگار پھر رہے ہیں، لیکن وہ 1 کروڑ نوکری آپ کی نہیں مل رہی کہ وہ کہاں پہ ہے؟ کہاں پہ ہے وہ 50 لاکھ گھر جو تم نے کہا تھا کہ میں بنا کے دوں گا؟ کوئی 50 لاکھ گھر نہیں ہے. سوائے اس کے کہ تم نے انتقام لیا، جھوٹ بولا، جھوٹے مقدمات قائم کیے اپنے مخالفین کے خلاف، اس کے علاوہ 4 سال میں کوئی کام نہیں کیا. ایک کام کیا، پہلے کہتا تھا کہ میں IMF کے پاس جانے سے بہتر ہے کہ میں خودکشی کر لوں. بڑا اچھا ہوتا اگر خودکشی کر لیتا، لیکن خودکشی نہیں کی تو وہ IMF کے پاس چلا گیا. اب اس کے ساتھ جو اس نے معاہدہ کیا ہے، اس معاہدے کو پورا کرتے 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 جو ہے ڈالر جو ہے وہ 300 کے قریب پہنچ گیا ہے، اور پیٹرول جو ہے وہ بھی 300 کے قریب پہنچ گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ معاہدہ جو ہے اس کو پورا نہیں کرتے تو پھر بھی جو ہے وہ ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ سے نہیں بچتا. اور اگر اس کو پورا کرتے ہیں تو جن شرائط کا اس نے وعدہ کیا ہے ان شرائط کو پورا کرنا، یہ آپ بھی روز کی بات ہے، آپ روز دیکھتے ہیں کہ جی آج یہ کر دیں، آج وہ کر دیں، گیس میں سبسڈی ختم کر دیں، بل بڑھا دیں، بجلی کے بل جو ہے وہ ان میں سبسڈی ختم کر دیں، ان کو بڑھا دیں، پیٹرول کی قیمت بڑھائیں، ڈیزل کی قیمت بڑھائیں. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو IMF کے معاہدے کو پورا کرنے کے لیے جو ہے وہ کرنی پڑ رہی ہیں، جس وجہ سے آپ کو بھی مشکلات کا سامنا ہے. لیکن میں اب وقت کی قلت کی وجہ سے میں آخری بات آپ سے کرتا ہوں کہ دیکھیں، جب بھی ملک جو ہے وہ کبھی مشکل وقت میں آیا، چاہے وہ 99 میں جب ایٹمی دھماکہ کیا تھا تو پوری دنیا نے ہمارا بائیکاٹ کیا تھا، چاہے وہ 2013 جب 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ اور دہشت گردی جو ہے وہ سبات میں پہنچ چکی تھی، کہتے تھے اسلام آباد بس آنے والی ہے. تو جب بھی ملک جو ہے وہ مشکل میں آیا، پاکستان مسلم لیگ نون پہ آپ نے اعتماد کیا، اور میاں نواز شریف کی قیادت میں پاکستان مسلم لیگ نون نے ملک کو مشکل سے نکالا. یہ تاریخ گواہ ہے. 90 کی دہائی میں جب مسلم لیگ اور میاں نواز شریف کا دور تھا، دنیا باہر سے آ رہی تھی یہ دیکھنے کے لیے کہ کس طرح سے پاکستان ترقی کر رہا ہے. اب بھی ہم مشکل میں ہیں، مشکل دور ہے. آپ پاکستان مسلم لیگ نون پر، میاں نواز شریف پر اعتماد کریں. انشاءاللہ تعالی اس فتنے نے جو یہ ملک کو مشکلات میں ڈالا ہے، ہم انشاءاللہ تعالی ملک کو نکالیں گے. اور یہ فتنہ جو ہے یہ فساد برپا کرنا چاہتا ہے ملک میں، یہ بدتمیزی، یہ نوجوانوں کو گمراہ کر رہا ہے. یہ ہر معاملے میں اس کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اس لیے آپ پوری طرح سے اس کی شناخت کریں، اس کا ادراک کریں، اور اس فتنے کو، اس فساد کو اپنے ووٹ کی طاقت سے مائنس کریں.